السلام علیکم معزز ناظرین، پیارے دوستوں، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں، میں حافظ صفد نواز ایڈوکیٹ آپ کو اپنے اسلامی چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور ہر روز کی طرح آج بھی ہم انشاءاللہ پارہ نمبر 30 سورۃ الفیل کی آیات نمبر 1 تا 5 تک کی تلاوت، ترجمہ، تفسیر اور شان نزول پڑھنے کا شرف کریں گے۔ تلاوت شروع کرنے سے پہلے ہم درود شریف پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق اللہ العظیم۔ ترجمہ۔ سورہ فیل مکیہ ہے، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا۔ اس میں 5 آیتیں اور 1 رکوع ہے۔ اے محبوب، کیا تم نے نہ دیکھا تمہارے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کیا؟ کیا ان کا داؤ تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر پرندوں کی فوجیں بھیجیں کہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارتے، تو انہیں کر ڈالا جیسے کھائی کھیتی کی بھوسا معزز ناظرین، یہاں تک اس کا ترجمہ اختتام پذیر ہوا۔ اب اس کی تفسیر اور شان نزول۔ سورۃ الفیل مکیہ ہے، اس میں 1 رکوع، 5 آیتیں، 20 کلمے، 96 حرف ہیں۔ ہاتھی والوں سے مراد ابرہہ اور اس کا لشکر ہے۔ ابرہہ یمن و حبشہ کا بادشاہ تھا۔ اس نے صنعاء میں ایک کنیسہ یعنی کہ عبادت خانہ بنایا تھا کہ حج کرنے والے بجائے مکہ مکرمہ کے یہیں آئیں اور اسی کنیسہ کا طواف کریں۔ عرب کے لوگوں کو یہ بات بہت شاک تھی۔ قبیلہ بنی کنانہ کے ایک شخص نے موقع پا کر اس کنیسہ میں قضائے حاجت کی اور اس کو نجاست سے آلودہ کر دیا۔ اس پر ابرہہ کو بہت طیش آیا اور اس نے کعبہ کو ڈھانے کی قسم کھائی اور اس ارادے سے اپنا لشکر لے کر، جس میں بہت سے ہاتھی تھے اور ان کا پیش رو ایک بڑا عظیم الجثہ کوہ پیکر ہاتھی تھا جس کا نام محمود تھا۔ ابرہہ نے مکہ مکرمہ کے قریب پہنچ کر اہل مکہ کے جانور قید کر لیے۔ ان میں 200 اونٹ عبد المطلب کے بھی تھے۔ عبد المطلب ابرہہ کے پاس آئے تھے، بہت جسیم
व बाशिको इब्रा ने उनकी ताज़ीम की और अपने पास बिठाया और मतलब दरियाफ्त किया। आपने फरमाया, मेरा मतलब ये है कि मेरे ऊँट वापस किए जाएं। इब्रा ने कहा, मुझे बहुत ताज्जुब होता है कि मैं खाना काबा को ढाने के लिए आया हूँ और वो तुम्हारा तुम्हारे बाप दादा का मुअज्जम व मोहतरम मकाम है। तुम उसके लिए तो कुछ नहीं कहते, अपने ऊँटों के लिए कहते हो। आपने फरमाया, मैं ऊँटों ही का मालिक हूँ, उन्हीं के लिए कहता हूँ, और काबा का जो मालिक है वो खुद उसकी हिफाजत फरमाएगा। इब्राह ने आपके ऊँट वापस कर दिए। अब्दुल मुतलिब ने कुरैश को हाल सुनाया और उन्हें मशवरा दिया कि वो पहाड़ों की घाटियों और चोटियों में पनाह गुज़ीन हों। चुनाचे कुरैश ने ऐसा ही किया और अब्दुल मुतलिब ने दरवाज़ा काबा पर पहुंचकर बारगाह इलाही में काबा की हिफाजत की दुआ की और और दुआ से फारिग होकर आप अपनी कौम की तरफ चले गए। इब्राह ने सुबह तड़के अपने लश्करों को तैयार किया। महमूद हाथी ना उठा और काबे की तरफ ना चला। जिस तरफ चलाते थे चलता था, जब काबा की तरफ उसका रुख करते थे बैठ जाता था। अल्लाह ताला ने छोटे छोटे परिंद उन पर भेजे जो छोटे छोटे संगरेजे गिराते थे, जिनसे वो हलाक हो जाते थे जिनसे वो हलाक हो जाते थे। जो समुद्र की जानिब से फौज आई, हर एक के पास 3 कंकरियां थी, वो दोनों पाँव में एक मनकार में, जिस पर वो परिंद संगरेजा छोड़ते, वो संगरेजा उसके खुद को तोड़कर सर से निकलकर जिस्म को चीर कर हाथी में गुजर कर जमीन पर पहुंचता। हर संगरेजे पर उस शख्स का नाम लिखा था जो उस संगरेजे से हलाक किया गया। जिस साल ये वाकया हुआ, उसी साल उस वाकये से 50 रोज के बाद सैयद आलम हबीब खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। मौजूद नादरीन, अल्लाह ताला के फजल करम से आज तक की यहाँ तिलावत तर्जुमा तफसीर और उसका शान नज़ूल इख्तिताम पजीर हुआ। हम अल्लाह ताला के दरबार के अंदर इस कलाम मुक़द्दस के सदक़े हज़ूर पाक की ज़ात बरक़ात से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें कुरान पाक पढ़ने, कुरान पाक को समझकर इसके अहकामात के मुताबिक हज़ूर पाक की पाक के मुताबिक और सहाबाए किराम के नक्शे कदम के ऊपर अल्लाह ताला हमें चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह ताला तमाम परेशानी दूर फरमाए, तमाम बीमार को शिफ़ा कामिला अता फरमाए, तमाम मरहूमीन को अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में आला वाला मकाम अता फरमाए। आप तमाम मौजूद नाज़रीन से ये इस्तज़ार रहती है कि आप ज़रूर इस प्रोग्राम को खुद भी देखें और अपने अजीज़ व अक़ारिब दोस्तों के साथ इस प्रोग्राम को सदका जारी समझते हुए आगे लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें यूट्यूब के चैनल को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक ये प्रोग्राम पहुँच सके। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में खैर बरकत अता फरमाए और मैं दुआ करता हूँ कि दिन क़यामत मुझे और आपको अल्लाह ताला इस प्रोग्राम के सदक़े हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ताला के दरबार के में शफ़ाअत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।